अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू डायरेक्ट इम्पैक्ट। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट रिव्यूज़ और ड्रामा अपडेट्स सबसे पहले आप लोगों तक पहुँचें। सीरियल तेरे बिन की एपिसोड 15 स्टार्ट हुई और वहाज अली जो हैं उनको महसूस हो रहा है कि उनका दिल जो है वो मीरब की तरफ खिंचता चला जा रहा है। उनको एहसास है कि वो मीरब उनसे दूर जाने की कोशिश कर रही है। वो अपने रब को पुकारते हैं और कहते हैं, मेरे अल्लाह मुझे क्या हो रहा है, वो मुझसे दूर जा रही है और मेरा दिल उसकी तरफ खिंचता चला जा रहा है। दूसरी तरफ माँ बेगम ने मीरब को कामों में और हिसाब किताब में उलझाना शुरू कर दिया है। यहाँ तक कि पंचायत के फ़ैसले भी ख़वातीन के उसी से करवाने की कोशिश कर रही हैं, क्योंकि वो उसको एहसास दिलाना चाहती हैं कि उसकी ज़िम्मेदारियाँ छोटी नहीं हैं। एक औरत को बुलाती हैं कि अपना दुख बयान करो, क्या इंसाफ चाहिए। वो पैरों को हाथ लगाती है तो मीरब उसको मना कर देती है, हमारे मज़हब में ये चीज़ जायज़ नहीं है। फिर दिखाते हैं कि यहाँ पे हया साहिबा जो हैं वो नौकरानी के पास बैठी पूछ रही हैं कि काला जादू करने से तुमने अपने फियांसी को दोबारा हासिल कर लिया था, तो वो क्या तरीका था। वो वादा कर लेती है कि किसी से शेयर नहीं करेगी और तरीका बता देती है कि मैं ले जाऊंगी बंगाली बाजी के पास आपको। देखते हैं अब ये वहाँ से जादू टोने के तावीज़ लेके आती है और क्या बनता है, लेकिन इसको मना कर देती है कि देख लो किसी की मोहब्बत का राज अफशा ना करना। और यहाँ पे मीरब जो है वो बड़े अच्छे तरीके से समझने की कोशिश में लगी भी है हिसाब किताब को। तभी वहाँ पे मुर्तसिम की एंट्री होती है और माँ साहब मुर्तसिम की तरफ देख के वहाँ से चली जाती हैं। नौकरानी उनको बुलाने आती है और वो जब वहाँ से रुखसत होती हैं तो मुर्तसिम आता है। उसको अच्छा लगता है मीरब इंटरेस्ट ले रही है कामों में और अच्छे तरीके से काम कर रही है। यहाँ तक कि वो कहता भी है कि तुम घर की जिम्मेदारियाँ निभाती भी बहुत अच्छी लग रही हो। और फिर कहता है कि ध्यान रखना इस हिसाब किताब में, ऐसा ना हो मैं फिर से बीमार पड़ जाऊं। मेरा बहुत मज़े का लेकिन चाइल्डिश सा आंसर देती है और कहती है, मेरा दिल तो करता है तुम पे खाना ही बंद कर दूं और तुम फाकों से मर जाओ। मुर्तसिम हंसने लगता है और कहता है, ऐसे भी करके देख लो, और वहाँ से चला जाता है। मीरब की बस हो जाती है हिसाब कर कर के और कुछ थोड़ी पजल हो जाती है मुर्तसिम की ज़ुमाइनी गुफ्तगू से और वहाँ से उठ के जाने लगती है। तभी माँ बेगम आके कहती हैं कि अभी तो बहुत कुछ बाकी है, लेकिन वो कहती है आज के लिए इतना काफ़ी है, मैं बहुत थक गई हूँ। लेकिन यहाँ पे माँ बेगम उसको एहसास दिलाना चाहती हैं कि जो हैसियत उसको मुर्तसिम दे रहा है उसे वो कबूल करनी चाहिए, वरना दूसरी सूरत में वो कामों में फंस जाएगी और उसको वो सारी जिम्मेदारियाँ उठानी पड़ेंगी जो माँ साहब उठा रही हैं। यहाँ पे एक अजीब सी चीज़ दिखाते हैं कि मीरब का वो क्लास फेलो जो उसके साथ बर्थडे पार्टी में भी था, वो उसको अभी भी बैठा लव लेटर्स लिख रहा है। यहाँ मुर्तसिम कहीं जा रहा होता है, मीरब पूछती है तो बताता है गांव जा रहा हूँ, तो खुश होती है कि मैं बहुत पुरसकून रहूँगी कुछ अर्सा तुम्हारे पीछे से। हर्ट होता है उसकी बात से और कहता है, जब वो पूछती है कि कब वापस आओगे, तो कहता है जब तुम रिलैक्स कर लो, खुश हो जाओ, मेरे बगैर रह रह के बता देना, मैं आ जाऊँगा। तो वो कहती है इंटरेस्टिंग। तो फिर आगे से मुर्तसिम जो है उसके चेहरे से नज़र आता है कि वो उसको बताना चाहता है कि उसके लिए फीलिंग्स क्या हैं। मीरब कहती है, तुम इतनी मेरी बातें क्यों मान रही हो, कि मुझे इम्प्रेस करना चाहते हो। तो वो आगे से कहता है, नहीं इम्प्रेस नहीं करना चाहता, कोशिश कर रहा हूँ। तो कहती है, इस जन्म में पूरी नहीं होगी, करके देख लो। तो वो कहता है, मुझे ज़िंदगी तो एक दफ़ा ही मिली है, इसलिए मैं कोशिश जारी रखूँगा। यहाँ वो पागल फ्रेंड जो है वो अपने पागलपन का इजहार कर रहा है। वो बेसिकली मुझे लगता है कि मेंटली सिक है। वो अपनी फ्रेंड को बुला के कहता है कि मीरब का पता करो, वो कहाँ गायब हो गई है। उसकी फ्रेंड कहती है, वो तुम्हारा फ़ोन नहीं उठा रही, जब उसका दिल करेगा वो खुद ही तुमसे मिलने आ जाएगी। और यहाँ पे दिखाते हैं कि माँ बेगम के पास आती हैं मीरब और वो कहती हैं माँ बेगम कि तुम मुर्तसिम के साथ गाँव चली जाओ। वो कहती है, नहीं मैं नहीं जाऊँगी। तो फिर वो क्या चाल चलती हैं, कहती हैं ठीक है फिर हिसाब किताब करो। वो हिसाब किताब से इतना डर जाती है कि जब मुर्तसिम खुदा हाफिज़ कहने आता है तो फ़ौरन उठ के खड़ी हो जाती है कि मुझे साथ ले चलो। मुर्तसिम इतना खुश हो जाता है कि मेरे साथ जाना चाहती है और फिर उसको कहता है ठीक है मैं गाड़ी में बैठा हूँ, आ जाए। माँ बेगम खुश होती हैं अपनी इस चाल पे कि चले कामयाब हुई, क्योंकि वो चाहती हैं जेन्युइनली कि ये अपने हस्बैंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करे और दोनों एक दूसरे के करीब आ जाएं। और यहाँ पे जो मुर्तसिम है वो बाहर उसका वेट कर रहा होता है। फिर वो जाती है उसके साथ,
اس کو کہتی ہے کہ میں تیار ہوں، تو وہ اس کو اشارتاً کہتا ہے کہ اسے چادر اوڑھ کے آنی چاہیے تھی، کیونکہ وہ اب خان کی بیوی ہے اور وہ گاؤں میں جا رہا ہے اور وہاں کا ماحول کچھ اس طرح کا ہے۔ لیکن پھر بھی وہ کہتی ہے کہ میں ایک عام عورت نہیں ہوں، یہ یہاں کی عورت نہیں ہوں، میں ایسے ہی جاؤں گی، اور وہ چل پڑتا ہے اور اس کو کچھ نہیں کہتا۔ گاؤں پہنچنے پہ ایک جگہ رکتا ہے، کہتا ہے میں ذرا کھیتوں سے ہو کے آتا ہوں، تم گاڑی میں بیٹھنا۔ لیکن وہ میرا بھی کیا جو کسی کی بات ایک دفعہ میں مان جائے۔ وہ وہاں پہ باہر نکل کے لوگوں سے ملتا ہے، اور اچانک میرب کی نظر بکری کے 2 بچوں پہ پڑتی ہے، بہت خوش ہو جاتی ہے ان کی طرف دیکھ کے اور بچوں کی طرح ریئیکٹ کرتی ہے، اور باہر نکل کے ان کو پکڑنے کے لیے ان کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتی ہے۔ اور ساری باتیں شہر سے آئی ہے، اس نے گاؤں کا یہ ماحول پہلے کبھی دیکھا نہیں ہے، اس کو فیسینیٹ کر رہا ہے۔ وہ باہر جاتی ہے اور بکری کے ان بچوں کے پیچھے بھاگتے بھاگتے کھیتوں میں کافی دور نکل جاتی ہے۔ اس کو اس چیز کا احساس نہیں ہوتا کہ وہ کافی آگے آ گئی ہے۔ دوسری جگہ پہ دشمنوں کے آدمی کھڑے ہوتے ہیں اور ملک وہیں پہ شکار کر رہا ہوتا ہے۔ بائی نیچر وہ ایک برا انسان ہے، اور اس کو یہ بھی پتہ ہے کہ میرب مرتسم کی بیگم ہے، اور وہ اس کو اٹھوانے کا حکم اپنے بندوں کو دے دیتا ہے۔ وہ میرب کے نزدیک آتے ہیں، اس کو لے جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ میرب پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے مجھے نہیں پتا تھا کہ تم لوگ مرتسم کے دشمن ہو، بہرحال میرا تم لوگوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، میرا راستہ چھوڑو اور مجھے جانے دو۔ وہ دھمکاتے ہیں، لیکن میرب وہاں سے ان کے آگے آگے بھاگ پڑتی ہے، اور وہ لوگ اس کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب وہ 3 مرد ہیں، 1 لڑکی ہے۔ آدھی رات تک میرب بھاگتی ہے اور وہ پیچھے اس کو ڈھونڈتے ہیں۔ خان کو جب پتہ چلتا ہے بیوی گاڑی میں نہیں ہے، نوکروں پہ چلاتا ہے، پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا ہے، گن لوڈ کر لیتا ہے اور اس کو آوازیں دیتا ہوا کھیتوں کی طرف بھاگنا شروع کر دیتا ہے۔ تبھی دکھاتے ہیں کہ میرب بھاگتے بھاگتے ایک تھریشر کے پاس پہنچتی ہے اور خود کو تھریشر کے نیچے چھپا لیتی ہے۔ آدمی اس کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر ملک کو پتہ چلا کہ ہمیں اس لڑکی کو ہم کہیں کھو بیٹھے ہیں تو ہمیں گولی مار دے گا، اور دوسری طرف مرتسم خان بھی اپنی بیوی کو ڈھونڈ رہا ہوگا، ہم تو دوہری مصیبت میں پھنس گئے ہیں۔ بیوقوف وہاں سے نکلتی ہے، پھر بھاگنا شروع کر دیتی ہے، اور وہ لوگ پھر اس کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دوپٹہ جھاڑیوں میں پھنسا لیتی ہے، اور یہاں پہ دکھاتے ہیں حیا ماں بیگم کے پاس آتی ہے۔ اس کو اعتراض ہے کہ میرب مرتسم کے ساتھ کیوں گئی، مجھے سمجھ نہیں آتی ماں بیگم اس لڑکی کو شٹ اپ کال کیوں نہیں دیتی، اس کو گھر سے نکال دیں، اس کو اس کا ددیال بھیج دیں۔ صاف نظر آ رہا ہے کہ یہ لڑکی جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہے، لیکن وہ کچھ نہیں کر رہی، ابھی بھی اس کو پیار سے سمجھا رہی ہیں۔ رات پڑ جاتی ہے، بھاگتے بھاگتے میرب تھک جاتی ہے، اور یہاں پہ وہ ایک بہت زیادہ گرینری والے ایریا میں آ جاتی ہے، شاید کوئی فارم ہاؤس ٹائپ جگہ ہے، اور پکڑی جاتی ہے، اور وہ لوگ بندوق کی نوک پہ اس کو کہتے ہیں چلائے بغیر آگے چلو، اور آگے جا کے ایک گوڈاؤن میں اس کو لاک کر دیتے ہیں۔ اور پھر اس کو مرتسم کی یاد آتی ہے، روتی ہے، چلاتی ہے، مرتسم کو پکارتی ہے۔ دوسری طرف مرتسم پاگلوں کی طرح اندھیرے میں اس کو ڈھونڈتا پھر رہا ہے، اور چلا رہا ہے کہ میرب ایک دفعہ مجھے آواز دو، مجھے پتہ چلے کہ تم کہاں چلی گئی ہو۔ اس کو اندازہ ہے کہ وہ اس کی عزت ہے اور وہ اب خطرے میں ہے، اور دشمن ارد گرد ہی ہیں۔ دشمن کو فون ملانے کو کہتا ہے۔ یہی تھا آج کا ایپیسوڈ ریویو۔ آپ کو کیسا لگا کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ ڈائریکٹ امپیکٹ کو سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن دبا لیجیے تاکہ آنے والے لیٹسٹ ریویوز اور تمام ڈرامہ اپڈیٹس سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ اگلے ایپیسوڈ تک اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔